अस्सलाम वालेकुम। अरशद महमूद शकील, पंजाब रूरल हेल्थ एम्प्लॉइज एसोसिएशन। आज के टॉपिक्स हैं PHFMC एम्प्लॉइज और पोलियो, कबीना की तश्कील, पंजाब सेफ सिटी अथॉरिटी में जॉब्स। अगर दोस्त मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना चाहते हो तो कर सकता है। अगर वीडियो पसंद आए लाइक करें, शेयर करें और कमेंट ज़रूर किया करें। अगर किसी ने कोई सवाल पूछना हो तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। अगर वी लॉग के मुतल्लिक़ कोई भी नोटिफिकेशन लेटर या इश्तिहार देखना हो तो डिस्क्रिप्शन के सबसे आखिर में एक वेबसाइट का लिंक है, उसको ओपन करके आप इश्तिहार, नोटिफिकेशन लेटर डाउनलोड भी कर सकते हैं, पढ़ भी सकते हैं। जी दोस्तों, क्या हाल है? ठीक ठाक। उम्मीद करता हूँ कि तमाम दोस्त खैरियत से होंगे। आते हैं टॉपिक्स की तरफ। पंजाब सेफ सिटी अथॉरिटी में जॉब्स। पंजाब सेफ सिटी एक डिपार्टमेंट है, उसमें जॉब्स आई हैं। उसमें जॉब्स हैं पुलिस कम्युनिकेशन ऑफिसर की हैं। ये पूरे पंजाब में 519 आई हैं। तो हर डिस्ट्रिक्ट में जो मेल और फीमेल ये अप्लाई कर सकते हैं। और इसकी जो लास्ट डेट है वो है 8 नवंबर 2024। ये ज़रूर अप्लाई करें, आप लोग ज़रूर अप्लाई करें, क्योंकि ये मेल और फीमेल दोनों के लिए है, सिर्फ जस्ट मेल के लिए है। और इसकी हर डिस्ट्रिक्ट में इसकी असामियाँ हैं। और इसकी जो कैटेगराइज किया है कि कितनी कितनी असामियाँ हैं, वो आप ऐसे करिए, वो वेबसाइट का जो लिंक है उसको ओपन करके इसको पूरे इश्तिहार को नोट कर ले, वहाँ पढ़ ले। और इसका अप्लाई जो है आप लोगों ने ऑनलाइन करना है। ऑनलाइन की डेट मैं दोबारा फिर बता देता हूँ कि 8 नवंबर 2024 है। PHFMC मुलाजमीन और पोलियो। PHFMC मुलाजमीन जो है वो पोलियो कर रहे हैं, और वो पोलियो पहले भी कर रहे थे। लेकिन उसके साथ एक जो ट्रेजेडी होती है वो ये है, क्योंकि गवर्नमेंट के एम्प्लॉइज जो होते हैं उनके अगर कोई भी यानी कि उनका कोई भी एक्शन लेते हैं उनके हायर अथॉरिटी, उनके खिलाफ डिस्ट्रिक्ट अथॉरिटी, तो उनका तो कोई इतना इशू नहीं बनता। वो यानी 1-2 माह यानी कि उनका मसला सॉल्व हो जाता है। उनके अगर पीडा एक्ट भी लगाए तो वो भी वो कोर्टों में जाकर वो अपना हल करवा लेते हैं और वो दोबारा अपनी जॉब पे सिक्योर हो जाते हैं। लेकिन ये है कि PHFMC आदमी जो है ये बेचारे तो ऑलरेडी इनकी तो कह ले कि यक जुम्बिश कलम इनकी जॉब जो है वो ख़त्म कर दी जाती है। देखिए, ये हालांकि पोलियो का वर्क ये नहीं है कि पोलियो का वर्क जो PHFMC मुलाजमीन वो करते नहीं हैं, वो करते हैं। क्योंकि उसमें ये है कि ज़ाहिर के फील्ड में वर्क ही इतना होता है, कुछ ना कुछ कमी कताइयाँ रह जाती हैं। लेकिन ये है कि इनके खिलाफ जो एक्शन होता है तो फिर बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट होता है, यहाँ तक कि इनके जो मुलाजमीन हैं उनकी जॉब को भी दाव पे लगा दिया जाता है। तो ये जो है ये यानी कि या तो ये है कि PHFMC मुलाजमीन जो तो पहले ही बेचारे पीछे हुए हैं, इनकी सैलरी बहुत ज़्यादा कम है और इनको काफ़ी सारी आसाइशें नहीं मिल रही होती, तो आ जाके ये भी काम शुरू कर देते हैं कि इनको यानी कि मुलाजमत से ही फारिग कर देते हैं। तो मेरी हायर अथॉरिटी है कि इनकी जॉब जो है ना वो ख़त्म की जाए। ठीक है, कोई उनसे पनिशमेंट उनको ज़रूर दी जाए, ये नहीं मैं कहता हूँ कि उनको पनिशमेंट नहीं देनी चाहिए। उनको कोई 8-10 चक्कर जो है ना ऑफिस के, जो डिस्ट्रिक्ट ऑफिस के, वो लगवाए। तो इसी तरह वो जब ज़ाहिर के हर एक के घर के साथ तो ऑफिस होता नहीं है, जब ऐसे ही चक्कर लगाएंगे, उनका पेट्रोल का खर्चा होगा, तो उनकी तो वो कह लो कि जितनी तनख्वाह है वो आधी तनख्वाह इन्हीं में जाएगी, तो वो कॉन्शियस हो जाएंगे और नेक्स्ट जो है वो मज़ीद अच्छे तरीके से पोलियो करेंगे। तो और मैं WHO से भी रिक्वेस्ट करता हूँ कि पूरे पाकिस्तान में आपको जो है ना अब यानी कि वर्क ही पोलियो का इतना ज़्यादा हो गया है कि इनको चाहिए कि अपनी एक चाहे जैसे यानी कि वैक्सीनेटर भी रखे हुए हैं WHO ने, और ऐसे पोलियो की टीमें और पोलियो के एरिया इंचार्ज UCMO वो भी रख लेने चाहिए, या जब पोलियो की टीमें रखेंगे तो उसी में से एरिया इंचार्ज और UCMO बना लें, ताकि ये है कि जो हमारे अदर डिपार्टमेंट और हेल्थ डिपार्टमेंट से जो लोग यानी कि BIU से लेते हैं, उनका भी जो काम में हर्डल होता है, काम में हर्ज होता है, वो भी ना हो।
تو تاکہ یہ ہے کہ وہ بھی اپنا ورک جو ہے پراپر کرتے رہیں. تو ایسی بات ہے کیونکہ یہ ہے کہ اور میں پی ایچ ایف ایم سی امپلائیز کو بھی یہ ریکویسٹ کرتا ہوں کہ وہ اگر کہیں پولیو کر رہے ہیں تو اچھے طریقے سے کریں، تاکہ یہ ہے کہ ان کی غلطی جو ہے کم سے کم ملے. کیونکہ یہ ہے کہ آج کل جو پولیو ہو رہا ہے اس میں تو یہ ہے کہ آپ لوگوں کو یعنی کہ یہ ہے کہ آپ لوگ نقشہ نفیس بھی ہوں، آپ لوگ جو ہیں وہ ایکسل کی شیٹ یعنی کمپیوٹر ماسٹر بھی ہوں، کیونکہ ایکسل کی شیٹ وہ میرے خیال بار بار کہتے ہیں. اور تیسرا یہ ہے کہ آپ کی ٹائپنگ سپیڈ بھی بہت زیادہ ہو، کیونکہ جیسے کہ کلرک ہوتے ہیں. تو اور ساتھ یہ ہے کہ آپ لوگوں کی سکل جو ہے وہ آپ یعنی گڈ ایڈمنسٹریٹر بھی ہوں، کیونکہ یہ جو ہے کیونکہ جو اے این چاہے یا یو سی ایم او ہے وہ ایک گڈ ایڈمنسٹریٹر بھی ہونا چاہیے، اور ان کو ایک کورس جو ایڈمنسٹریشن کا وہ بھی کر لینا چاہیے. یہ یعنی کہ پولیو میں اب تو ایسے ہے کہ میرا خیال ہے کہ ہر چیز جو ہے نا وہ یعنی کہ اس میں آ رہی ہے. تو اس لیے دوستو ذرا دھیان سے کیجیے گا یہ پولیو، کیونکہ یہ نیشنل کاز ہے. ہم یہ نہیں ہے کہ ہم یہ نہیں کہتے کہ اس کو یعنی کہ سارے جو پی ایچ ایف ایم سی ملازمین ہیں ان کو یعنی کہ ان کی جگہ ریپلیس کر دی جائے، یہ نہیں ہم کہہ رہے. کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اگر کوئی کمی کوتاہی ہو جاتی ہے تو ان کو بالکل یہ نہیں ہے کہ ان کی جاب ہی ختم کر دی جائے. آتے ہیں تیسرے ٹاپک کی طرف، کابینہ کی تشکیل. کچھ دیر سے یہ پرابلم چل رہا ہے کہ ہر ڈسٹرکٹ جو ہے اپنی کابینہ تشکیل دے، لیکن یہ ہے کہ زیادہ تر ڈسٹرکٹ جو ہیں ان کی کابینہ تو آلریڈی تشکیل تھی اور چل بھی رہے تھے، اور کچھ ڈسٹرکٹ میں پرابلم تھا کہ ان کی کابینہ جو ہے نا وہ اتنا ورک نہیں کر رہی تھی. اور ایون کہ وہاں کے جو ڈسٹرکٹ پریزیڈنٹ ہیں انہوں نے یہاں تک کہ اپنے جو ڈسٹرکٹ کے گروپس تھے اس میں تو کو کہا کہ ریزائن دے رہا ہوں. لیکن یہ ہے کہ وہ بھی اس کی بھی کوئی وجوہات تھی، کیونکہ لوگ جو ہے ہمارے ملازمین جو ہیں وہ تنقید ہی اتنی کرتے ہیں. اچھا خاصا آدمی جو ہے وہ اپنے عہدے چھوڑنے پر مجبور ہو جاتا ہے. تو ڈسٹرکٹ وہاڑی میں 25 تاریخ کو ایک میٹنگ ہوئی، تو وہاں پر دوست اکٹھے ہوئے تو انہوں نے مل کر ایک کابینہ تشکیل دی. اس کابینہ کے جو ڈسٹرکٹ وہاڑی کے صدر جو ہے الیکٹ ہوئے ہیں وہ انور شاہ صاحب ہوئے ہیں، اور جو جنرل سیکرٹری ہیں وہ امیر حمزہ ہوئے ہیں، اور چیئرمین صاحب ناصر اقبال صاحب تھے. نائب صدر جو ہیں وہ احمد صاحب ہوئے. کشمیر کی ڈسٹرکٹ ضلعی صدر بنی ہے وہ انجم اقبال صاحبہ ہیں، وہ بنی ہیں. اور میں آپ کو فوکل پرسن جو ہے ڈسٹرکٹ وہاڑی کے جو بنے ہیں ان کے متعلق بتانے جا رہا ہوں. کے پی او کے جو ضلعی فوکل پرسن بنے ہیں وہ احسان گجر صاحب ہیں، اور سینٹری انسپیکٹر کے جو فوکل پرسن بنے ہیں وہ عمیر اسلم صاحب ہیں، اور ڈسپینسر کے جو فوکل پرسن بنے ہیں وہ سید رحمان صاحب ہیں، اور جو کلاس 4 کے فوکل پرسن ہیں وہ محمد شاہد صاحب ہیں. اور شاید میں بھی کوئی ایک آدمی مجھ سے رہ بھی گیا ہو، میں اگر رہ گیا تو میں معذرت کرتا ہوں. تو یہ لوگ ان کی باڈی تشکیل ہوئی، اور ان کو ظاہر ہے کہ اب یہ لوگ جو ہے وہ ڈسٹرکٹ وہاڑی کو لیڈ کریں گے. تو یہ میں تھوڑا سا ان کے صدر کے متعلق بتاتا چلوں کہ جو اس دفعہ ڈسٹرکٹ وہاڑی کے صدر بنے ہیں انور شاہد صاحب، تو یہ یعنی کہ بانی ممبران میں سے ہیں، کیونکہ یہ اس وقت جب ہم نے وہاڑی میں بیٹھ کر ہم نے ساہیوال میں پورے پنجاب کو اکٹھا کیا تھا، تو اس وقت یہ ان 3 لوگوں میں جس میں شکیل انصاری اور ناظر صاحب تھے اور یہ انور شاہ صاحب تھے، 3 لوگوں نے بیٹھ کر یہاں پر ہی برے والا میں، یہ ڈسٹرکٹ وہاڑی کی تحصیل ہے، یہاں پر بیٹھ کر ساہیوال کا ارینج کیا تھا. تو وہاں پر دوستوں کو انوائٹ کیا تھا، تو وہاں پر ہماری جو ہے پہلی دفعہ پریا کی وہاں پر صوبائی باڈی تشکیل ہوئی تھی. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ ہمارے جو ڈسٹرکٹ وہاڑی کے پریزیڈنٹ اس وقت بنے ہیں، یہ
गुड स्पीकर हैं और मामलात को ऐसे तरीके से चलाते हैं, और इनका यानी कि ये है कि बैकग्राउंड बहुत अच्छा है। बात मैं आप लोगों को यानी कि ज़्यादा टाइम नहीं लूँगा क्योंकि काफ़ी वीलॉग लंबा हो गया है, और मुझे जो है अगर आज शाम तक कोई अथेंटिक खबर मिलती है सैलरी की तो मैं इंशाल्लाह आप लोगों को ज़रूर दूँगा। ठीक जनाब, अल्लाह ताला हम सब का हामी नासर हो, आमीन।